बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक़ की। दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक़ की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम अल्लामा सआद हुसैन साहब का एक क्लिप सुनेंगे जो उन्होंने गुज़श्ता रात हाफ़िज़ाबाद के अंदर स्पीच की। कराची के अंदर जो कुछ तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ हुआ इसके ऊपर एक मनसेरा के अंदर अल्लामा सआद हुसैन साहब ने स्पीच की और वहाँ पर कुछ पठान जो थे उन्होंने अल्लामा सआद हुसैन साहब से वादा किया। उन्होंने क्या वादा किया ये भी आप इस वीडियो के अंदर जान सकेंगे, सुन सकेंगे। चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं आपसे रिक्वेस्ट है। तो इसके साथ साथ जो तरमीम हो रही है और अभी वो प्रिजनर वेन भी चली गई है, तो ये भी थोड़ा सा आप लोगों के साथ शेयर होगा ताज़ा तरीन जो हाल अहवाल है। तो आइए सबसे पहले ये वीडियो सुनते हैं, फिर हम इसको बाद में बात करते हैं। जनाब करो फर्क मौजूद है, 30 साल हो गए उसमें भी इंसाफ मौजूद नहीं, अवाम हो गए उसमें भी इंसाफ नहीं, गरीब हो गए उसमें भी इंसाफ नहीं। तो करना चाहिए मुल्क में हर एक को पीस के तालिब इल्म मर जाए उन्होंने पुरसाने हाल कोई नहीं, किसान मर जाए उन्होंने पुरसाने हाल कोई नहीं, मजदूर मर जाए उन्होंने पुरसाने हाल कोई नहीं, बापटा का मुलाजिम मर जाए उन्होंने पुरसाने हाल कोई नहीं। अपना हाथ मंगने वास्ते नबी ने जनाब बैठ जान वाल रोड देते उन्होंने डंडे मारे जान। आखिर तुसी करना की चाहते हो कि मुल्क खत्म हो जाए, इस मुल्क के अंदर अपनी हक की आवाज़ वास्ते कोई ना खड़ा हो। अगर तहरीक लब्बैक कोई हक नहीं कि नामूस रिसालत और खत्म नबूवत की रैली कराची नहीं काट सकती तो कौम खुश ना होवे, उन्होंने धियां नाल जाती होगी तो इन्होंने भी रोड ते आन कोई नहीं देगा। गोलियां मारन के अगो उसका तरीका कार ये कि मेरे हाथ में था जब तक मेरे मुस्तफा का दामन, मेरे पाँव चूमती थी यही गर्दशे ज़माना। आज भी मौका हुजूर दे दीन की तरफ वापस आ जाए। अमीरुल मुजाहिदीन के जिगर गोशा को फ़कत इतनी बात अर्ज करना चाहते हैं कि आप कदम बढ़ाएं, इंशाअल्लाह जहां पर आपका पसीना गिरेगा हजारे वालों का वहां पे खून गिरेगा। और फकत ये हमने दावा ही नहीं किया, अमलन अपने दो जवान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हम साद भाई पेश कर चुके हैं। इस छोटे बच्चे से लेकर बुजुर्गों समेत आप नामूसे सिहाबा के लिए निकले, हम आपके साथ हैं। आप नामूसे कुरान के लिए निकले, हम आपके साथ हैं। आप नामूसे अहले बैत के लिए निकले, हम आपके साथ हैं। आप अकीदाए तहफ़्फ़ुज़े खत्मे नबूवत के लिए निकले, खुदा की इज्जत की कसम हजारे का हर जवान आपके कॉल पर। तो नाज़रीन, ये था अहम स्टेटमेंट जो आप लोग के साथ शेयर किया गया आपने मिला, जिसमें अल्लामा सआद हुसैन साहब ने कहा कि अगर हजूर की नमूस और ख़त्म नबूवत के लिए कराची के अंदर हमें रैली नहीं निकालने दी जाती, फिर कौम की बेटियों की जब इज्जतें लूटी जाती हैं तो उस वक्त जो निकलते हैं उसको भी सड़कों पर ये सीधी गोलियां मारते हैं। जब कौम ही तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो गाजी हैं उनके ऊपर जो जुल्म होता है, तशद्दुद होता है, उसके ऊपर बैर नहीं निकलती, फिर जब माँ और बेटियों की इज्जतें लुटती हैं उसके ऊपर जब ये सड़कों पर आते हैं तो फिर ये सीधे फैर खाते हैं। इससे ये एक मैसेज जाता है कि अल्लामा सआद हुसैन साहब इस कौम को यूनाइटी का, मुत्तहिद होने का, एक नज़रिए के साथ खड़े होने का क्या दे रहे हैं, मैसेज दे रहे हैं, पैगाम दे रहे हैं कि भाई अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर आपको इंसाफ मिले, आपकी इज्जत हो, रिस्पेक्ट हो और किसी के साथ कोई ज़्यादती ना हो, जुल्म ना हो, बर्बरियत ना हो, तो उसके लिए यही चीज़ है कि वो फिल फोर क्या करे कि जो हजूर की नमूस और ख़त्म नबूवत के ऊपर एक जमात काम कारी है वो उस नज़रिए के साथ क्या हो, अटैच हो जाए, खड़े हो जाए। नहीं तो ये कभी भी किसी को भी, ये जो हुक्मरान है इनकी तो यही मंशा है कि हम बैठे रहे, हमारे अलावा जो भी सड़कों पर निकले हम उसको क्या करें, सीधे फैर मारे। क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट किसी दौर में इमरान खान के साथ ऐसे मिली हुई थी कि जो भी बंदा सड़कों में निकलता था तो उस वक्त ये सीधे फैर मारते थे। और अब भी वही सिचुएशन है कि पाकिस्तानी अवाम ने जिन जमातों को रिजेक्ट किया है
یہ پاکستان کے پارلیمان میں بیٹھے ہوئے لوگ 70% لوگ بھی پاکستانی قوم کی نمائندگی نہیں کرتے. یہ ایک ریالٹی ہے، یہ ایک حقیقت ہے. اور یہ جھوٹے، یہ مکار پاکستانی عوام کے اوپر کیا بنے ہوئے ہیں؟ حکمران بنے ہوئے ہیں، حکومت کر رہے ہیں. عوام کے اندر ان کی جو مقبولیت ہے وہ 0% ہے. تو یہی چیز ہے جو اس عوام کو بھی میسیج دیتی کہ بھائی آپ ان کے خلاف کھڑے ہو، آپ اس نظام کے خلاف کھڑے ہو. چند لوگ جو ہیں وہ اپنے آفس میں بیٹھ کر یہ فیصلہ کرتے ہیں فلاں کو ہم نے وزیر اعظم بنانا ہے، فلاں کو ہم نے وزیر اعلیٰ بنانا ہے، فلاں کو ہم نے صدر بنانا ہے، فلاں کو ہم نے MNA بنانا ہے، MPA بنانا ہے. اور اس طرح سے وہ بانٹ دیتے ہیں اور عوام کے اندر ان شخصیات کو کوئی جانتا نہیں ہے. اور اسی طرح یہ جو بند کمروں کے فیصلے ہوتے ہیں یہ ملک اور قوم کے لیے کیا ہے؟ انتہائی خطرناک ہیں. اور ایسے جو فیصلے ہیں وہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے. اور ایسے فیصلوں کو قوم بھی جوتے کے نوک پر رکھتی ہے. اور یہ نوجوان بھی آپ نے دیکھا کہ یہی پٹھان یہ پیغام دے کہ اگر علامہ سعد حسین رضوی صاحب حضور کی ناموس کے اوپر، ختم نبوت کے اوپر سڑکوں پر آتے ہیں، اپنے نیشن کو، قوم کو باہر لے کر آتے ہیں، اگر ان کا ایک پسینہ گرے گا تو ہمارا وہاں پر کیا گرے گا؟ خون گرے گا. یہ وہ میسیج دے رہے ہیں. اور یہی میسیج ایک سٹرانگ میسیج ہے. اور اس میسیج سے یہ واضح پیغام ملتا ہے ہمیں کہ جو لوگ اس نظریے سے وابستہ ہیں ان کو موت کا خوف نہیں ہے، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ جو ہماری لیڈرشپ ہے جو باہر نکلی ہوئی ہے وہ اپنی اقتدار کی ہوس کے لیے نہیں، اقتدار کی کرسی کے لیے نہیں، بلکہ حضور کی ناموس کے لیے نکلی ہوئی ہے. تو پھر اس کے لیے ان کا ساتھ دینا ہمارے لیے کیا ایک سعادت کا باعث ہے. تو دوسری جانب سے ناظرین ابھی دوبارہ وہ پاکستان جو پاکستان کا دوسرا دارالخلاف ہے اسلام آباد ہے، تو نام کے اسلام آباد لیکن وہاں پر جو برائی کے اڈے وہاں پر ہیں شاید پاکستان کے کسی اور سٹی کے اندر نہ ہوں. تو وہاں ابھی ایک ترمیم ہونے جا رہی، تو پریزنل وین جو ہے وہ پہنچ گئی. یعنی پاکستان کا جو کیپٹل ہے اس کا جو پارلیمنٹ ہے وہاں پر بھی قیدی وین بھیج دی گئی. کس لیے کہ ترمیم ہو رہی ہے، کوئی وہاں پر کچھ کر نہ دے، کیونکہ 2 نمبری گھٹیا کام پاکستان کے دشمن، دین دشمن قوتیں وہ کیا کر رہی ہیں؟ وہ ترمیم کر. اسی ترمیم میں یہ سود کو بھی ختم کر سکتے تھے، اسی ترمیم میں یہ اسی آئین کو اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں بھی پھینک سکتے تھے، اسلامی نظام قائم کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. صرف اور صرف اس لیے کیونکہ اس نظام سے ان کو کیا ایک تحفظ حاصل ہے. آپ دیکھیں گے جب یہی سامراج تھا تو وہ بھی اسی طرح سے قانون بناتا تھا، کیونکہ اس کی تو عوام کے اندر کسی قسم کی اترنے کی، جانے کی جرت نہیں ہوتی تھی، کیونکہ مقامی باشندے ان کے اوپر اٹیک کرتے تھے، حملہ کرتے تھے. اور آج بھی ان کے یہ پالتو ہیں یہ بھی عوام کے اندر جانے کی صلاحیت نہیں رکھتے. یہ بھی باہر بیٹھ کر کیا کرتے ہیں؟ چند باتیں کرتے ہیں اور ان کے ارد گرد سیکورٹی ہوتی ہے. تو اسی بنیاد پر یہ جا رہے ہیں. ان کو معلوم ہے کہ وہیں پر کوئی شخص ان کا گریبان نہ پکڑ لے، ان کو روک نہ لے، ان کو گالیاں نہ دے دے، جس طرح سے یہ کام کرنے جائیں. تو اسی بنیاد پر یہ وہاں پر سب جو ہے نا یہ قیدی وین کا بندوبست بھی ہو گیا سب چیزوں کا. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ انتہائی خطرناک ہے اس ملک کے لیے بھی، اس قوم کے لیے بھی. تو ان چیزوں کو روکنا آپ سب کا فرض ہے، ان کے خلاف آواز اٹھائیں تاکہ قوم جو ہے وہ ان کے مکروہ چہرے دیکھ سکے، جان سکے، قوم کو بھی پتہ چل سکے کہ یہ 2 نمبر مال بنانے والی پارٹیاں جو ہیں ان کا کام صرف اور صرف عوام کا خون لوٹنا ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کرنا. اور اپنے اقتدار کی کرسی کو اس ترمیم کے ذریعے کیا کرنا؟ سٹرانگ کرنا ہے. اس ترمیم کا تعلق نہ ہی پاکستان سے ہے، نہ ہی پاکستانی قوم سے ہے، نہ ہی اسلام سے ہے، بلکہ اس کا تعلق چند حکومتی بدماشوں کے ساتھ ہے. ان کی کرسی مضبوط ہوگی، ان کا اقتدار محفوظ ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو مزید اختیارات ملیں گے اور مزید جماعتوں کے راستے بند ہوں گے پارلیمان تک پہنچنے کے لیے. یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. اس وقت جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی وہ بھی شیئر کر دی جائے گی.
تب تک اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دو میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.